बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ फैज़ वहीद। फ्रीलांसिंग के कोर्स की भी मैंने यहाँ पे एक प्ले लिस्ट क्रिएट कर दी है। जो भी मैं फ्रीलांसिंग से रिलेटेड वीडियो वगैरह अपलोड करूँगा वो मैं यहाँ पे ऐड करता जाऊँगा, तो आप इस लिस्ट को भी बुक मार्क कर लीजिएगा ताकि आपको जैसे ही कोई भी वीडियो ऐड होती है आपको आइडिया हो जाएगा। बहरहाल हम आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। आज की वीडियो का टॉपिक हमारा है कि 2022 में 2022 में जो टॉप 8 फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स हैं या फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स हैं वो कौन कौन से हैं। एक तो चीज़ माइंड में ये रखिएगा कि हर एक का अपना माइंड हो सकता है। मतलब ये है कि आप किसी डेवलपर से पूछेंगे वो अपने मुताबिक बताएगा, आप किसी और डेवलपर से पूछते हैं वो अपने मुताबिक बताएगा, आप कोई ब्लॉग सर्च करते हैं तो वहाँ पे मे भी आपको तरतीब डिफरेंट नज़र आए। तो ये चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है मैं आज की वीडियो में वो यहाँ पे बताऊँगा। उसके बाद हम वन बाय वन एक एक प्लेटफॉर्म को लेके, सबसे पहले किसको लेके चलना है, बिगिनर्स के लिए कौन सा बेस्ट है, आप कहाँ पे इजीली स्टार्ट ले सकते हैं, वो इंशाल्लाह मैं आने वाली वीडियोस में सारी चीज़ें यहाँ पे ऐड करता जाऊँगा। बहरहाल हमारे पास यहाँ पे 8 टॉप प्लेटफॉर्म्स हैं पूरी दुनिया में जहाँ पे जो डेवलपर्स हैं या फ्रीलांसर्स हैं वो बहुत ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं। उनमें सबसे पहला आप लोग सारे जानते हैं कि हमारे पास अपवर्क है इस टाइम, ठीक है। 2022 में भी स्टिल अपवर्क टॉप 1 पे है। ये अपवर्क की ऑफिशियल साइट आपको नज़र आ रही है, आप इसको विज़िट कीजिएगा। विज़िट करने के बाद कमेंट्स में आपने डन लिखना है, यानी कि आपने जितनी भी ये साइट्स हैं मैंने यहाँ पे ओपन की हैं आपने उनको विज़िट करना प्रॉपर्ली। देखें मेरा यहाँ पे वीडियो बनाने का मकसद बेसिकली आपको गाइड करना होता है। अब अभी मेरे पास एक क्वेश्चन सुबह मैंने पढ़ा है वो रिएक्ट से रिलेटेड था, हालांकि मैंने अपनी वीडियो में वो बताया भी है, उसके बावजूद वो क्वेश्चन है। इट मीन्स के 2 से 4 मिनट लोग वीडियो देखते हैं उसके बाद स्किप कर देते हैं। देखें बहुत सी चीज़ें होती हैं जो वीडियो के मिड में जाके या लास्ट पे बताई जाती हैं, कुछ पॉइंट्स ऐसे इंपॉर्टेंट होते हैं, तो कोशिश किया करें जो भी वीडियो है उसको लास्ट तक देख लिया करें, आप लोगों का फ़ायदा है, ठीक है। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखेंगे तो वही चीज़ जो मैंने वीडियो में डिस्कस की होगी वो आप मुझसे क्वेश्चन करेंगे और आपके माइंड में कन्फ्यूजन रहेगी। तो इसलिए कोशिश करें कि आपने वीडियो एंड तक देखनी है, प्लस आपने ये जितनी भी साइट्स फ़िलहाल मैं बता रहा हूँ इनको आपने विज़िट करना है। विज़िट करने के बाद आपने कमेंट में राइट करना है डन, यानी कि मैंने 8 की 8 जो यहाँ पे वेबसाइट्स हैं जो मैं बता रहा हूँ वो आपने विज़िट कर ली हैं। अब कौन सी साइट पे कौन से प्लेटफॉर्म पे कैसे काम करना है वो इंशाल्लाह मैं आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। बहरहाल अपवर्क आप लोग सारे जानते हैं इस टाइम यहाँ पे मिलियंस ऑफ प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं और यहाँ पे डेवलपर्स भी आपको मिलियंस में मिलेंगे और ट्रिलियंस में अर्निंग यहाँ पे हो रही है। नेक्स्ट अगर मैं चलता हूँ तो कुछ लोगों के माइंड में मे भी कोई और प्लेटफॉर्म हो, मैंने आपको पहले बता दिया है मैं अपनी थिंकिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पे चलूँगा। मेरे पास यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म है जिसको नाम दिया था टॉप टेल का। अब ये जो प्लेटफॉर्म है ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रहा है और नो डाउट आने वाले सालों में ये प्लेटफॉर्म आपको पहले नंबर पे नज़र आए। कुछ लोगों का आइडिया ये भी है कि लिंक्डइन आने वाले सालों में पहले नंबर पे आने वाला है। मतलब ये है कि इनका आपस में कंपटीशन है, तो कुछ नहीं कहा जा सकता, ये डिपेंड करता है सर्विसेज पे बेसिकली, क्योंकि अपवर्क और कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप फ्री बिड नहीं कर सकते, कुछ प्लेटफॉर्म ऐसे हैं जहाँ पे आप फ्रीली बिड कर सकते हैं, तो ये डिटेल में बाद में बताऊंगा। बहरहाल हमारे पास यहाँ पे एक और प्लेटफॉर्म है, आपने इसको भी सर्च करना है, इसका नाम है जी टॉप टेल, ठीक है। आप इसको सर्च कीजिएगा, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा कम्युनिटी वर्क कर रही है और मैंने यहाँ पे इसको दूसरे नंबर पे इस वजह से ओपन किया है कि इस टाइम ये अपवर्क के साथ कंपटीशन में है, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं। फ्रीलांसर्स का नाम भी अक्सर ने सुना होगा, मैंने जो लास्ट वीडियो बनाई थी उसमें मैंने फ्रीलांसर का जो लोगो है वो भी मैंने प्लेस किया था और बहुत से ऐसे होंगे जिनको आइडिया होगा freelancer.com के नाम से भी एक साइट मौजूद है, ठीक है। ये साथ साथ मैं आपको बताता भी जाता हूँ, ये toptel.com के नाम से साइट है हमारे पास और ये freelancer.com के नाम से हमारे पास साइट है। ये प्लेटफॉर्म बेसिकली बहुत पुराना है तो इस वजह से यहाँ पे भी मिलियंस ऑफ डेवलपर्स इस टाइम वर्क कर रहे हैं स्टिल,
ٹھیک ہے. اب وقت چونکہ دو کمپنیز کو ملا کے ایک پلیٹ فارم بنا تھا، اس وجہ سے وہ زیادہ اچھی رینکنگ میں چلا گیا. freelancer.com پہ بھی لوگ بہت زیادہ ارن کر رہے ہیں، تو آپ نے اس پلیٹ فارم کو بھی یہاں سے کمپلیٹ سرچ کرنا ہے، اس کو وزٹ کرنا ہے کمپلیٹ. آپ نے اس پلیٹ فارم کو، یہ دیکھیں اب یہاں پہ بہت زیادہ ڈیٹیل ہے، میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جا سکتا کیونکہ ویڈیو کا میرا ٹاپک ذرا ڈیفرنٹ ہے، تو میں اس کو ڈسکس کروں گا کمنگ لیکچرز میں. بہرحال نیکسٹ موو کرتا ہوں. 4 نمبر پہ میرے پاس یہاں پہ پلیٹ فارم ہے جی فائیور کا. تو آپ میں سے بہت سے کیا بلکہ سارے جانتے ہوں گے فائیور کے بارے میں، اور یہ بگنرز کے لیے بیسٹ ہے. کس پوائنٹ آف ویو سے بیسٹ ہے اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. تو آپ فائیور کو بھی یہاں پہ وزٹ کیجیے گا، جنہوں نے وزٹ ابھی تک نہیں کیا. جن کو پتہ ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور باقی سارے پلیٹ فارم وزٹ کرنے کے بعد ویڈیو کے نیچے کمنٹ لازمی کیجیے گا تاکہ مجھے آئیڈیا ہو سکے کہ آپ لوگوں نے پراپرلی اس کو وزٹ کر لیا ہے. بہرحال اس کے بعد 5 نمبر پہ میرے پاس یہاں پہ ہے جی فلیکس جابس کے نام سے ایک پلیٹ فارم ہے، اور یہاں پہ ان کی اسٹیٹمنٹ کے اکارڈنگ دی نمبر 1 جاب سائٹ ٹو فائنڈ ویٹڈ ریموٹ ورک فرام ہوم اینڈ فلیکسیبل جاب اپرچونیٹیز سنس 2007. یہ ان کے مطابق ہے. بہرحال ہمارے مطابق یا باقی اسٹیٹس کے اکارڈنگ میں بھی ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے جی کرنٹلی لسٹنگ 31,000 جاب فرام 5,899 کمپنیز. ٹھیک ہے، کرنٹلی سے مراد ابھی کی بات کی جا رہی ہے، اوور آل کی بات نہیں کی جا رہی. تو آپ یہاں پہ بھی کی ورڈ سرچ کریں گے لوکیشن کیٹیگری اور ایڈوانس سرچ کے اکارڈنگ، تو آپ کو یہاں پہ بھی بہت سے پروجیکٹس مل جائیں گے. اس کے بعد میرے پاس نیکسٹ سائٹ ہے جی simplyhire.com کے نام سے. آپ یہاں پہ آتے ہیں، یہاں پہ اسٹیٹمنٹ لکھی ہے جی ون سرچ ملینز آف جابس. آپ یہاں پہ کوئی بھی جاب ٹائٹل، اسکل اور کمپنی کو سرچ کریں تو آپ کو یہاں پہ بھی ملینز آف جابس مل جائیں گی. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ ہے guru.com کے نام سے. یہ پلیٹ فارم بھی کافی پرانا ہے، بہت سے لوگ اس کو بھی جانتے ہوں گے. جب نیو فری لانسنگ کا کنسیپٹ آیا تھا ایک قسم کا، تو یہ اس ٹائم کا یہ بھی پلیٹ فارم ہے. تو یہاں پہ بھی آپ ملینز آف جاب سرچ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں پہ ڈیٹا انٹری لکھا ہوا ہے، گرافک ڈیزائننگ اینڈ سو آن. آپ ان کے اسٹیٹس بھی یہاں سے پڑھ سکتے ہیں. 8 لاکھ امپلائیز ورلڈ وائڈ، اور اس کے بعد پیڈ انوائسز یعنی کہ تقریباً 10 لاکھ ہیں. اس کے بعد پیڈ ٹو فری لانسرز $250 ملین جو کہ فری لانسرز کو پے کیے جا چکے ہیں، اور اس کا جو کسٹمر سیٹسفیکشن ریٹ ہے وہ 99% ہے. تو آپ اس کو بھی یہاں پہ وزٹ کمپلیٹ کیجیے. دیکھیں ڈیٹیل میں وزٹ کریں گے آپ لوگوں کا فائدہ ہے، نہیں کریں گے تو میرا تو نقصان نہیں ہے. تو آپ لوگ اپنا فائدہ لیں کہ کون سے پلیٹ فارم پہ کون کون سی سکلز کے پروجیکٹس آپ کو زیادہ ملتے ہیں، اور پھر کون سا بیسٹ ہے، یہ انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے کمنگ لیکچرز میں. بہرحال لاسٹ پہ میرے پاس یہاں پہ ہے جی LinkedIn. بہت سے ڈیولپرز ایسے ہیں یا بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کا آئیڈیا ہے کہ LinkedIn آنے والے سالوں میں پہلے نمبر پہ میں بھی یہ پلیٹ فارم ہو، کیونکہ اس کی جو کمیونٹی ہے وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ گرو کر رہی ہے بہت تیزی سے. ٹھیک ہے، تو آپ اس کو بھی وزٹ کیجیے گا. بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کے LinkedIn پہ اکاؤنٹ بنے ہوں گے لیکن وہ اس کو میں بھی کسی اور پرپز کے لیے یوز کرتے ہوں، لیکن یہ ایک فری لانسنگ کا پراپر پلیٹ فارم بن چکا ہے. ملینز آف جابز اینڈ پیپل ہائرنگ. ٹھیک ہے جی، تو کہہ لیں کہ کچھ سالوں میں یہ بھی اپ ورک اور ٹاپ ٹیل وغیرہ کے ساتھ کمپٹیشن میں پراپرلی ہوگا. ابھی بھی ہے لیکن کچھ لوگوں کے مطابق یہ ابھی ٹاپ 5 میں نہیں ہے، کچھ کے اکارڈنگ ٹاپ 5 میں ہے. اینی ہو، آپ کا کام ہے فی الحال ہر پلیٹ فارم پہ جانا، اس کو پراپرلی کمپلیٹ آپ نے اس کو وزٹ کرنا ہے، اس کے اندر کیا کیا ہے، تاکہ نیکسٹ ویڈیو جس پہ بھی ہم سٹارٹ کریں، جس بھی پلیٹ فارم پہ ڈیٹیل میں جائیں، آپ کو پہلے سے کچھ کانسیپٹ ہونا چاہیے کہ اس کے اندر یہ تھا، تو آپ کا زیادہ فائدہ ہوگا. بہرحال دعا میں یاد رکھا کریں، اور چینل جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں. اللہ حافظ ناصر.